अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू वीडियो थेरेपिस्ट। उम्मीद आप सब खैरियत होंगे। आपके लिए पेश खिदमत है मोहब्बत अलबदस्तक अस्कल फ़ज़ह ताहिर, एपिसोड 57। ओहो, यानी आप ऑलरेडी ज़ोहा से खौफज़दा हैं। हैरत अंगेज़। नगीन ने उसकी बात से लुत्फ़ लिया था। क्रिमिनल से हर शरीफ शहरी डरता है, इसमें नया क्या है? उसने बहुत लतीफ़ पैराए में जवाब दिया तो सबकी हंसी पर सुलग कर ज़ोहा ने तन दो तेज़ निगाह उस पर डालना चाहिए तो गैर इरादे तौर पर ही नसे बैक वक्त मोहित की मुस्कुराती निगाहों से मिल गई। एक कड़वाहट का एहसास बहुत सरात से ज़ोहा को अपने लपेट में ले गया। उसने फ़ौरन नसों का रुख बदल लिया था। मगर तुम्हें ऐसे वहम पालने की ज़रूरत नहीं। देखो तो तुम्हारी इतनी तकरीब काराना गुफ्तगू के जवाब में वो बेचारी एक लफ्ज़ भी नहीं बोली। ऊपर मुस्कुरा कर कह रही थी। ज़ोहा पहलू बदल कर रह गई। अब ये बेचारी बहुत जहर लगता था अपने लिए लफ्ज़। मरियम फुप्पो एक कलर पसंद कराने के लिए मोहित को साथ लाई थी, मगर पता नहीं कौन कौन सी चीज़ों के लिए उसे लिए फिरी और ज़ोहा की बजाय हर शय पर उसकी पसंद का ठप्पा लगवाया। ज़ोहा ने हर उस शय को जहन में महफूज कर लिया जो उसके लिए मोहित की ज़ाती पसंद की रोशनी में खरीदी गई थी, और यही सब चीज़ें मुझे कभी भी इस्तेमाल में नहीं लानी है। वो बहुत कतियत से सोच रही थी। आंटी अब बस प्लीज़। कलर में अपनी चॉइस बताने तक मोहित भी बौखला चुका था। उनके पुरज़ोर का एहतराम करते हुए साथ तो आ गया था, मगर ख़वातीन की शॉपिंग इतनी दर्द सिर होगी ये उसके गुमान में भी नहीं था। ओफो, अब रह क्या गया है पीछे? जहाँ कलर पसंद कर लिया वहीं ड्रेस भी बता दो, कौन सा स्टाइल लें? फूफो की फ़राक दिलाना ऑफ़र ने ज़ोहा का दिल इतना चलाया कि वह गाड़ी ही में बैठी रही। यानी कि उसकी कोई वैल्यू ही नहीं थी जिसको ये जोड़ा पहनना था। मोहित अपने इनकार पर ड्राइविंग सीट पर विराजमान रहा तो मरियम फूफो को उसका ख्याल आ ही गया। फिर तुम ही आ जाओ ज़ोहा, रहने दे, मेरी वहाँ क्या ज़रूरत है? कल इन्होंने बता दिया, जोड़ा अपनी पसंद का ले आइएगा। वो जो उनके तर्ज़ अमल से पहले ही सुलग रही थी झटक कर बोली तो उन्होंने इत्मीनान से कहा, अच्छी बात है, वैसे भी अब तुम्हें पर्दे में बैठना चाहिए, यूँ ही साथ ले आए। वो मुठियाँ बीच कर रह गई। सबा और नगीन की हंसी के साथ उसने मोहित की मुस्कुराहट भी अच्छी तरह देख ली थी, मगर उसने ज़्यादा देर मोहित को अपनी शर्मिंदगी से महसूस होने का मौका नहीं दिया था। उन लोगों के दूर जाते ही वो सख्त लहजे में बोली, तो यह अक्लमंदाना हल सोचा है आपने इस मसले का? कौन सा मसला? वो यकीनन नासमझी की अदाकारी कर रहा था। ज़ोहा को गुस्सा आया जिसे वो ज़िंदगी और मौत का मसला बनाए बैठी थी। फरीक सानी उसे ज़रा बराबर तवज्जो देने को तैयार नहीं था। अगर मैं सोचूं तो मेरी ज़िंदगी में आपसे बड़ा कोई और मसला नहीं है, वो तब कर बोली। मोहित बेसाख्ता उसकी तरफ घूम गया। उसकी स्याह आंखों में तमस्कुर था। तो तुमने मुझे अपना मसला क्यों बना रखा है? वो लहजा भर को उसके निगाह व अंदाज और अपने लफ्ज़ों को पकड़ कर कन्फ्यूज़ हुई थी। फिर गुस्से से बोली, अब बात को घुमाए मत। मैं बात को नहीं घुमा रहा, बल्कि ये चक्कर किस्मत की तरफ से है। अब तो तुमने देख ही लिया कि मैंने अभी भी तुम्हारी मदद करने की खातिर किस हद तक कोशिश की है, मगर अब किस्मत में लिखा है तो किस्मत को इल्ज़ाम मत दे। मैं जानती हूँ आप किस हद तक मेरी मदद कर सकते हैं। बात काट कर वो तल्खी से बोली थी, इससे ज़्यादा और मैं कुछ नहीं कर सकता। बड़ों की इस हद तक नाफरमानी मेरी सरशत में शामिल नहीं। उसका लबुल लहजा बहुत मुतवाज़िन था। मुझे इस कॉन्ट्रैक्ट का हल चाहिए। जो अपने बर्दाश्त की आखिरी हद पर थी। हटीलेपन से बोली। चंद सानियों तक वो खामोशी से उसे देखता रहा, फिर साबका अंदाज में बोला, बिलफर्ज हम दोनों के माबैन ये कॉन्ट्रैक्ट तय पा जाता है, तब भी इस बात की क्या गारंटी है कि उमर काज़मी तुम्हें अपना लेगा? ज़ोहा के दिल को जैसे किसी ने यक लग थी शिकंजे में कस दिया था। ये शख्स हर वक्त उसके अंदर झांकता रहता था, उसे मात देने की कोशिश करता, अपने सामने गिड़गिड़ाता देखने का मुतमनी है। उसका जी चाहा कि कोई ऐसा मंतर पड़े कि ये शख्स गाड़ी से तो क्या उसकी ज़िंदगी से भी गायब हो जाए, मगर वाय हसरत हर सोच हकीकत का लिबादा पहनने से मजबूर होती है। वो कॉल निभाने वालों में से है और यूँ भी ये हम दोनों का मुश्तरका फ़ैसला है। आप उसकी फ़िक्र मत करें। आपको सिर्फ एक कॉन्ट्रैक्ट साइन करना है जिसका मतन मेरी मर्ज़ी का होगा। अपने लबो लहजे की लर्जिश पर वह मुश्किल काबू पा सकी थी। मैं सिर्फ तुम्हारे मुस्तकबिल की तरफ से तसल्ली चाहता हूँ। ये ना हो कि कल को उमर काज़मी इस अलहदगी को निकाह की वजह बनाकर मसला खड़ा कर दे। वो बेतासुर अंदाज में कह रहा था। ज़ोहा चिढ़ गई। कह रही हूँ कि हर बात उसके इल्म में है। मेरा कॉन्टैक्ट है उससे। ओके। वो गहरी सांस भरता सीधा हो बैठा, फिर आसान से बोला, कल को जब मैं किसी की खातिर तुम्हें छोड़ने का फ़ैसला करता तो शायद बहुत गिल्टी फील करता। इस रिश्ते में बहरहाल बहुत से रिश्ते इन्वॉल्व हैं, मगर अब जबकि मुतालबा सरासर तुम्हारा है और तुम्हें इस पर कोई
محسوس بھی نہیں تو میں آرام سے تمہارا مطالبہ پورا کر سکتا ہوں۔ زحا کا جی چاہا کاش اس وقت اس کے پاس ٹیپ ریکارڈر ہوتا تو وہ امید حسن کا یہ اعتراف، یہ روح سب کے سامنے لا سکتی۔ بہت خوب، تو میرے اس مطالبے کے پابند نہ ہوتے ہوئے بھی اب مجھے چھوڑ دیتے، وہ بے اختیار تلخی آمیز لہجے میں کہہ گئی تھی۔ ونڈ اسکرین کے پار دیکھتا معید سنجیدگی سے بولا، میں نے زندگی میں فقط ایک ہی لڑکی سے شادی کا سوچا تھا، وہی جس کی تصویر آپ کے لاکر میں ہے۔ زحا نے تیز لہجے میں اس کی بات کاٹی تو وہ چند ثانیوں کو چپ رہ گیا۔ تو پھر میری زندگی برباد کرنے سے بہتر تھا کہ آپ اسی سے شادی کر لیتے۔ اس سارے ناٹک کی کیا ضرورت ہے؟ کون سا بدلہ لے رہے ہیں آپ مجھ سے؟ وہ جھٹک کر رہ گئی تھی۔ میں نے تمہیں بتایا نا کہ وہ بہت کرائسس میں گھری ہے۔ بڑی ماں میں کہیں بھی میری شادی کرتی، میں انکار نہیں کرتا، شاید کہیں اور شادی کی صورت میں زیادہ خرابی پیدا ہوتی، مگر تمہاری تو اپنی ہی مجبوری ہے۔ میری ایسی کوئی مجبوری نہیں ہے جس کی بنا پر میں ایسا گندا کھیل کھیلتی۔ وہ چیخی تھی، مگر معید کے اطمینان میں رتی برابر بھی فرق نہیں آیا۔ تم شاید بھول رہی ہو، عمر کے انتظار کے لیے تم 4-5 سال بیٹھنے کو تیار تھی، جبکہ گھر والے تمہیں 1 سال بھی نہ بٹھاتے۔ سو مجھ سے شادی پر حامی بھرنا تمہاری مجبوری تھی۔ اب ہر کسی کے ساتھ تم یہ کانٹریکٹ بازی تو نہیں کر سکتی تھی۔ چند لمحوں کے لیے وہ جیسے اپنی قوت گویائی کھو بیٹھی تھی۔ کیا تھا یہ شخص؟ اس قدر شاطر، بنا چال چلے ہی ماں تو اس کا مقدر بنا رہا تھا۔ ہو سکتا ہے جب تک عمر کا انتظار کروں تب تک میرے لیے بھی حالات سازگار ہو جائیں۔ فائدہ تو دونوں ہی کا ہے، ایک دوسرے کو الزام دینے سے کیا حاصل؟ میں اس کانٹریکٹ کے لیے تیار ہوں۔ اس کا لب و لہجہ بہت متوازن تھا۔ زحا کے دل میں یکایک خالی پن سا بھرنے لگا۔ اس نے خود کو صفر ہوتے محسوس کیا تھا، اور کیفیت کی تکلیف صرف وہ شخص ہی جان سکتا تھا جس نے زندگی میں اپنی ذات کو آخری حد تک ہوتا محسوس کیا ہو۔ وہ جو اسے تکلیف دینے کا سوچ رہی تھی، خود ہی تکلیف کا شکار ہونے لگی۔ کچھ نہ ہو، خون کا رشتہ تو تھا نا اس کے ساتھ، لیکن وہ تو کسی بھی بات کا لحاظ نہیں کر رہا تھا۔ بہت سے الفاظ اندر سر بھٹکتے رہ گئے، مگر وہ جیسے قوت گویائی کھو بیٹھی تھی۔ اس کا درد حد سے سوا تھا، یعنی وہ اس کے نزدیک اس قدر ارزاں تھی کہ وہ آسانی سے اسے اپنے مقدس کے لیے استعمال کر سکتا تھا، کسی بھی احساسی رشتے کا پاس رکھے بنا۔ اور کچھ بھی ہو، مگر زحا کو معید حسن کے اس روپ نے ذرا بھر بھی خوشی نہیں دی تھی۔ ویسے تو شاید لڑکوں کا گروپ اس پورے فنکشن پر اپنا ہی قبضہ جمائے رکھتا اگر لڑکیوں کو زحا کے دوستوں کا ساتھ نہ مل جاتا۔ خصوصاً سعدیہ اور بینش نے لائبہ اور عائزہ کا خاصا ساتھ دیا تھا، اور رائمہ کا جوش صرف تالیاں پیٹنے کی حد تک ہی تھا۔ آج ڈھولک کا آخری دن تھا اور اگلے روز مائی و مہندی کی رسم رکھی گئی تھی۔ پہلے چائے پی لی جائے تاکہ سب میں انتقامی جوش و جذبہ سرگرم ہو جائے۔ عماد نے دوستانہ سی آفر کی تھی۔ صالحہ بیگم بھی ادینہ اور سرینہ بیگم کے ساتھ آج موجود تھیں اور ان سب کی خوشیوں سے محظوظ ہو رہی تھیں۔ میر ہاؤس کی رونقیں انہیں بہت بھائی تھیں۔ وہیں نوفل کی موجودگی اور اس کے موڈ میں خوشگوار سی تبدیلی نے صبا کو بھی مطمئن کر رکھا تھا۔ ایک بے نام سی سرخوشی اور سکون دل کو گھیرے ہوئے تھا، جس کا ماخذ جانتے ہوئے وہ اس احساس سے بے وجہ مصروفیت میں کھو کر پسے پش ڈالنے کی کوشش کر رہی تھی۔ بھائی، آج اگر تم لوگوں نے انہیں ٹھیک سے گانے نہیں دیا تو میں تم لوگوں کی ٹھکائی کر دوں گی۔ مریم پھپھو نے لڑکیوں کا ساتھ دیتے ہوئے پہلے ہی سے لڑکوں کو وارننگ دے دی تھی۔ حالانکہ مار تو انہیں پڑنی چاہیے، اپنے ایمان سے بتائیں ایک بار بھی ٹھیک سے گایا ہے انہوں نے؟ انس نے ہنس کر کہا تو ایمان دو بدو بولا، بلکہ اگر ہم شور شرابہ کر کے ان کا پردہ نہ رکھیں تو محکمہ انسداد ماحولیت والے انہیں گرفتار کر کے لے جائیں۔ بہت بری بات ہے عماد، انہوں نے مسکراہٹ چھپاتے ہوئے عماد کو ڈپٹا تھا۔ ہاں جی، سچی بات کس کو اچھی لگ سکتی ہے؟ چاند نے بڑا مدبرانہ انداز اپنایا تھا۔ ابھی جب مقابلہ ہوگا تو ان سب کی بولتی بند ہو جائے گی۔ لائبہ نے کھا جانے والی نظروں سے چاند کو گھورا تو وہ بڑے اسٹائل سے مسکرا دیا۔ بدتمیز، وہ بے اختیار ہی نگاہ پھیر گئی تھی۔ سب سے پہلے اس کی بتی سے اندر کرنا۔ عائزہ نے سرگوشی کی تو وہ گڑبڑا گئی۔ میں کیوں؟ تمہیں دیکھ کے زیادہ خوش ہوتا ہے نا، اس لیے۔ وہ مزے سے بولی تو سب کے بیچ لائبہ اسے گھور کر رہ گئی۔ نعمان جا کر اپنے کمرے میں مقید معید کو گھسیٹ لایا تھا۔ مقدمہ جاری ہے اور مجرم عدالت سے غائب، مگر کسی کو خبر ہی نہیں۔ سبھی ان کی طرف متوجہ ہوئے تھے۔ زحا کی تو لاٹری لگ گئی ہے، سعدیہ نے کمنٹ دیا تھا۔ عائزہ فوراً متوجہ ہوئی۔ میں بھی یہی کہتی ہوں کہ سب سے نالائق لڑکی کو خاندان کی کریم مل رہی ہے۔ شرم کرو اور نظر مت لگانا میرے بھائی کو، صبا نے آنکھیں دکھائیں۔
انہیں تو لگ چکی نظر جس کی لگنا تھی۔ عائزہ نے یہ کہا بھر کے محیط کی طرف دیکھا۔ سیاہ ٹراؤزر اور ایش گرے ٹی شرٹ میں ملبوس وہ رف سے ہولی میں قدرے چھپا ہوا مگر بے حد اچھا لگ رہا تھا۔ میرا یہاں کیا کام ہے یار؟ وہ خالصتاً زنانہ محفل سے کترایا تھا۔ لو جی، تمہاری وجہ سے ہی تو یہ کام ہو رہا ہے، عماد نے اسے یاد دلایا تھا۔ چلو بھائی، کسی کو شوق تھا مقابلے کا، آ جاؤ میدان میں، چاند نے بآواز بلند لڑکیوں کو للکارا تھا۔ جی تو چاہ رہا ہے کہ تمہیں بنفس نفیس آگے کر دوں، مگر لڑکا ذرا بھی باک ہے، اس لیے۔ عائزہ نے شرارت بھری سرگوشی کی، مگر اس کی بات مکمل ہونے سے پہلے ہی لائبہ کا تھپڑ اس کے شانے کی خبر لے چکا تھا۔ عماد نے ڈھولک بڑی شرارت کے ساتھ اس کے حوالے کر دی تو لائبہ نے مشکوک نظروں سے اسے دیکھا۔ آپ لوگ کیوں نہیں بجا رہے؟ ہم بھائی بجائیں گے، مگر ڈھولک نہیں بلکہ تم لوگوں کا بینڈ، چاند نے زومائنی انداز میں کہا تو وہ جذبس ہو گئی۔ ان دنوں گھر میں چلتی مشاورت سے وہ بھی باخبر تھی جو اس کی اور چاند کے رشتے کو طے کر رہی تھی۔ پہلے ایک بینڈ باجے سے تو فارغ ہو لینے دو، تائی جان ہنسی تھی۔ ہاں وہ دن آئے تھے۔ لائبہ اسے منہ چڑھا کر ڈھولک بجانے لگی۔ بنو، تیرے ابا کی اونچی حویلی، بنو میں ڈھونڈتا چلا آیا۔ اوئے، یہ تو ہم گانے والے تھے، ہمارا گانا ہے یہ، ابرار نے شور مچایا تھا۔ اب ابرار بھائی ہی رہیں، ابرار الحق بننے کی کوشش مت کریں۔ عائشہ بھنائی تھی، مگر وہ کون سا سننے کو بیٹھا تھا۔ ایک ہفتے سے ان کے گانے سن سن کر انہوں نے اچھی خاصی پیروڈیز لے لی تھی۔ بنو تیرے ابا کی ٹوٹی حویلی، بنو میں اینٹیں ڈھوتا آیا، بنو تیری بہنوں کی لمبی زبانیں، بنو میں کینچی لیتا آیا۔ لائبہ کی ساری توجہ ڈھولک کی تھاپ بدلنے پر تھی۔ صبح کا جھاپڑ اسے گڑبڑا گیا۔ ہمیں رکید رہے ہیں یہ لوگ، سعدیہ نے ہنسی روکتے ہوئے کہا تھا۔ اب ہماری باری ہے عماد بھائی۔ عائزہ سے بے عزتی برداشت نہیں ہو رہی تھی۔ ہاں ہاں، گولڈ میڈل تمہارا انتظار کر رہا ہے، اس نے جلدی پہ تیل جھڑکا تھا۔ عائزہ نے نظروں ہی نظروں میں لڑکیوں کو اشارہ دیا تھا۔ کل ہم دولہا کے گئے شاوا، وہاں پر بھالو دیکھے شاوا۔ ہم نے دولہا سے پوچھا شاوا، یہ کون ہے تیرے شاوا؟ شرما کے بولے، گھبرا کے بولے، یہ بھالو نہیں ہے، یہ بھائی ہے میرے، دولہا کے بھائی بھالو ہیں، ذرا زور سے بولو، بھالو ہیں۔ اب لڑکوں کی شکلیں دیکھنے لائق تھیں، سب ہنس رہے تھے۔ اتنی اچھی شکلیں ہماری لے کے بھالو بنا دیا یار، عماد نے چہرے پر ہاتھ پھیرتے ہوئے صدمے سے کہا تھا۔ یہ کہیں کہ آئینہ دکھا دیا، نگین نے کہا۔ اس جملے کا جواب بہت ضروری ہے گینگ، انس نے نگین کو گھورا تھا۔ چاند، وہی گانا گاؤ جو رات محیط کے کمرے میں سنا رہے تھے۔ نعمان اٹھ کر ان کے پاس آیا، جبکہ نوفل وہی صوفے پر محیط کے ساتھ بیٹھا ان لوگوں کو ایک دوسرے کی درگت بناتے دیکھ رہا تھا۔ ہاں یار، اتنی زبردست چیز مس کر رہے ہیں۔ عماد کا جوش بیدار ہونے لگا۔ میرے انگنے میں تمہارا کیا کام ہے؟ جو ہے دلہن والا وہی تو بدنام ہے، دلہن کی بہنیں، پتلی دلہن کا برا حال ہے، کھیت میں بھجوا دو، سنڈی کا کیا کام ہے؟ ہنسی، مزہ، کہے فضا اپنے عروج پر تھی۔ کتنی ہی دیر وہ لوگ یوں ہی لڑکیوں کو سچ کرتے رہے تھے، مگر ایک بھی طریقے کا گانا نہ خود گایا اور نہ انہیں گانے دیا۔ نوفل اپنے گھر والوں کو ڈراپ کرنے چلا گیا، جبکہ انس وہیں لمبا لیٹ گیا۔ بہت کڑا مقابلہ تھا، تھک گیا ہوں۔ اس کی ایکٹنگ پر سب کو ہنسی آ گئی۔ زحا کی دوستوں کو ڈراپ کرنے کی ذمہ داری عماد کے سر آئی، جسے اس نے بخوشی قبول کیا تھا۔ میں بھی چلوں گی ساتھ۔ رائمہ کو متذبذب دیکھ کر سبا نے تسلی دی تھی۔ یہ کیا بدتمیزی یار، اچھا بھلا لانگ ڈرائیو کا موقع مل رہا تھا، عماد نے مصنوعی خبری سے کہا تو اس نے متاسفانہ انداز میں کہا، شرم کریں عماد بھائی، بہنوں کو چھوڑنے جا رہے ہیں۔ تو میں نے کیا کہا، بہنوں کے ساتھ لانگ ڈرائیو پر نہیں جا سکتے کیا؟ وہ فوراً مکر گیا تھا۔ سبا مسکرا دی، لگتا ہے پپو سے بات کرنی ہی پڑے گی، بس دھمکیاں ہی دیتی رہنا۔ وہ اسے گھورتا ہوا باہر نکل گیا تھا۔ زوئی کو بتانا ہم آئس کریم کھانے جا رہے ہیں، سبا نے آواز لگائی تو عماد اس کی آواز پر ہنسا، یعنی زحا کا دل جلانے کے لیے میری جیب کا صفایا۔ نوفل واپس لوٹا تو چائے کا دور چل رہا تھا۔ یہ لے نوفل بھائی، رت جگہ کے لیے۔ عائزہ نے مسکراتے ہوئے چائے کا مگ اس کی طرف بڑھایا۔ آپ کی بیگم تو آئس کریم کھانے جا چکی ہیں، آپ چائے ہی سے کام چلائیں، نگین نے بتایا تو وہ چونک گیا۔ اسے فوراً ہی اندازہ ہو گیا کہ سبا کے علاوہ وہاں عماد کی کمی تھی۔ اس نے کپ ہونٹوں سے لگا لیا تو دل کی جلن جیسے کئی گنا بڑھ گئی۔ چاند گٹار کی تاروں کو چھیڑتا مدھم سروں میں گنگنانے لگا، ساتھ جب سے تمہارا نہیں ہے، چاند کے پاس تارا نہیں ہے، عشق کرنا تو یہ سوچ لینا، اس ندی کا کنارہ نہیں ہے، اڑ کر نیند آنکھوں سے کہہ کر یہ علاقہ ہمارا نہیں ہے، دیکھ رکھی ہے میں نے یہ دنیا، پیار سے کچھ بھی پیارا نہیں ہے۔
फ़ौरन पता लगाओ कि कौन सी तार है जो चाँद के पास नहीं है। नगीन ने मुस्कुराहट दबाते हुए लाइबा के पहलू में कोहनी चुभाई तो वो जो अभी तक उसकी आवाज़ के ट्रांस में थी सटपटा गई। ये अब किसी काम की नहीं रही। लाइबा उन दोनों को घूर कर रह गई। वो इमाद के साथ हंसती हुई अंदर दाखिल हुई थी। बस आज ही तय हो गया है सबा मीर, मेरा दिल तोड़ने में माहिर हो चुकी हो। ज़रा से मेरा बेड़ा पार लग सकता है मगर नहीं, इमाद कह रहा था। बातों में मसरूफ़ नौफल के समाते बेसाख्ता ही उनकी तरफ मुतवज्जो हो गई। भाई मैं तो चाय नहीं पीऊँगी, अभी ज़बान पर आइसक्रीम का जायका ताज़ा है, वो आइज़ा से कह रही थी। फिर आकर नौफल के साथ ही सोफ़े से टेक लगाकर कारपेट पर बैठ गई। बड़े तो सोने के लिए जा चुके थे, बस ये लोग ही गप्पे लगाने बैठ रहे थे। कभी सोहा भी आ जाए तो मज़ा आ जाए, नगीन ने कहा तो सबा ने फ़ौरन उसे टोक दिया। उसकी तबीयत कुछ ठीक नहीं है, इसलिए तो मैंने भी फ़ोर्स नहीं किया। अगर मोहित बुलाता तो ज़रूर आती। तुम हम भला किस खाते में है? अनस ने उसी आवाज़ में कहा। अच्छा है, आदमी को अपनी औकात पता चलती रहनी चाहिए, जवाबन मोहित ने इत्मीनान से कहा। तो इमाद ने फ़ौरन लुकमा दिया। देखा, शादी हुई नहीं और बंदा पहले हाथों से निकल गया है, इसीलिए तो आपकी नहीं होने दे रहे हैं। कोई तो काबू में रहे। लाइबा ने उसे छेड़ा था। वैसे यार गौर करो तो ये औरतें बड़ी डिप्लोमेटिक होती हैं। भाई बीवी के काबू में ना जाए मगर शौहर ज़रूर इनके काबू में हो। चकरा के रख दिया है इन्होंने शादीशुदा बंदों को, नौमान ने इंकशाफ किया था। अफसोस के भाभी इस वक्त सोने जा चुकी हैं, वरना ज़रूर दाद देती तुम्हारे इस नारिंजी जुमले की। अनस ने कहा। तो क्या झूठ है इसमें? अपनी बेगम से पूछो या फिर सबा से। नौमान अपनी बात पर डटा हुआ था। हर घर में ऐसा नहीं होता। नगीन ने मुस्कुराकर मुख्तसरन जवाब दिया था। अगर ऐसा होता भी है तो इट्स नेचुरल, अलबत्ता जवाब में सारी जिम्मेदारी मर्द पर आ जाती है कि वो कैसे बीवी और माँ बहन में तवाज़ुन बरकरार रखता है। सबा ने कहा। देखा, फिर डिप्लोमेटिक जवाब। इमाद मुस्कुराने लगा। इसमें क्या डिप्लोमेसी थी? क्या मर्द में इतने गट्स भी नहीं होते कि वो दो रिश्तों के दरमियान तवाज़ुन रख सके? औरतें भी तो इतने सारे रिश्तों को निभाती हैं, साथ लेकर चलती हैं। सबा बहस करने वाले अंदाज में बोली तो अनस ने कहा, ये सवाल तो तुम्हें मोहित से करना चाहिए। उसका तो रोज़ाना ही नए नए मर्द औरतों से वास्ता पड़ता है, उसे पता होगा कि मर्द डिप्लोमेटिक होता है या औरत। मोहित उनकी तरफ मुतवज्जो नहीं था, चौंक उठा। क्या कहा? ये शायद टेलीपैथी के ज़रिए जोहा से राब्ते में है, नौमान ने मायने खेसी अंदाज में कहा। तो मोहित खजल सा हो गया। उसे पता था कि अब सबके बीच उसकी दुर्गत बनने वाली थी, वरना इससे पहले तो उसने कभी उन्हें पट्टे पर हाथ भी धरने नहीं दिया था। आयशा आकर सबा के साथ बैठी तो जगह कम होने की वजह से उसे मजबूरन नौफल की तरफ खिसकना पड़ा, जो चाय का मग रख कर सीधा हो रहा था। पीछे हटते ही उस दिलरुबा से सराबे को खुद से बेहद करीब पाया तो लहज़ा भर को ठिठक सा गया। खुद सबा भी इस गैर इरादे गुर्बत पर खजल सी थी। हालांकि सामने ही नगीन और अनस ही बैठे थे, उन्हें कोई नोट नहीं कर रहा था तो उन्हें कौन करता। मगर सारी बात दिल की हुआ करती है। ये दिल ही वो नहीं थे जो एक ही ताल में धड़कते। सबा को अपना बायां पहलू चलता महसूस हो रहा था। शाना उसके बाजू से मुसलसल टच कर रहा था। उसने अपनी पूरी तवज्जो अबरार और चांद के ड्यूट पर लगा दी, मगर परफ्यूम की दिलफरेब और वहशी खुशबू उसके इर्तिकाज़ को मुंतशिर कर रही थी। ये साथ बैठा उसे लापरवाह और संगदिल शख्स शायद ये माहौल का असर था कि उसकी धड़कन तरतीब हो जा रही थी। उसे शिद्दत से एहसास हो रहा था कि साथ बैठा ये शख्स अपनी तमाम तर इतनाई और संगदिली के बावजूद उसे बेहद अजीज़ हो चुका था, जिसके बेईमान वजूद में सिर्फ दो नीची निगाहें दिखाई देती थीं। चलो अब अपनी अपनी पसंद से कुछ सुनाओ तुम लोग, नौमान ने सबको ऑफ़र की थी। मैं तो खरी खरी सुनाऊंगा, और वो भी सब शादीशुदगान को जिन्होंने इस बेचारे कवारे की रत्ती भर भी फिक्र नहीं है। इमाद ने सबसे पहले हाथ उठाते हुए मुंतकमाना अंदाज में कहा तो उसने बेसाख्ता जवाब दिया, पैवस्ता रह शजर से उम्मीद बाहर रख, कोई शजर बचेगा तब ना। वो तिलमिला रहा था और सबकी हंसी। फिर बीतबाजी शुरू हुई तो ये महफिल देर तक चली। खसूसन नौमान, इमाद, चांद और अबरार के साथ आयशा ने खूब मुकाबला किया, जबकि बाकी सब एक आध शेर पत्थर की तरह लुढ़का रहे थे। गुफ्तगू में हया के ताले हैं और लब पे अदा का पहरा है। लड़कियों को समझ ना पाओगे, ये समंदर बहुत ही गहरा है। लाइबा ने अपनी बारी आने पर चांद की तमाम तर शरारतों का हिसाब एक ही बार में चुकता कर दिया था। वो सर पर हाथ फेर कर रह गया। चलो सबा, कोई अच्छा सा शेर हो जाए। नमा ने फरमाइश की तो वह मुस्कुरा दी। ये मत पूछो
کہ کیا بچتا ہے، کیا ٹوٹ جاتا ہے۔ کسی پر سے کسی کا جب بھروسہ ٹوٹ جاتا ہے، میرے محبوب دشمن کو میرا پیغام دے دینا، ذرا سی چوٹ سے یہ دل کا شیشہ ٹوٹ جاتا ہے۔ بڑا دردیلا شعر ہے سبھی، ہضم نہیں ہوا۔ 2 گولی کارمینہ، مشورہ مفت تھا۔ نوفل سے سنو یار، شوہروں کو کبھی کبھی تو موقع ملتا ہے زبان کھولنے کا، ابرار نے کہا تھا۔ وہ اس سنس سے اپنی لاتعلقی ظاہر کر دیتا اگر نگین وہاں موجود نہ ہوتی۔ اسے شاعری سے نوفل کی پسندیدگی کا اچھی طرح پتہ تھا۔ ہلکے سے مسکرا کر وہ ٹھہرے ہوئے انداز میں گویا ہوا، ہم برے ہیں، اگر تو برے ہی بھلے، اچھا بننے کا کوئی ارادہ نہیں، ساتھ لکھا ہے تو ساتھ نبھ جائے گا، اب نبھانے کا کوئی بھی وعدہ نہیں۔ سوا کا دل جیسے ایک بار رک کر پھر سے دھڑکا تھا، مدھم مدھم، آہستہ آہستہ۔ بہت زیادہ ہے یہ نوفل، اتنی صاف کوئی؟ نعمان نے متاسفانہ انداز میں کہا تو وہ خفیف سا ہوا۔ یہ اپنی غائبانہ محبوبہ کے لیے کہہ رہے تھے، نعمان بھائی ڈونٹ وری۔ سوا نے جانے کس کا کھانا چاہا تھا، مسکرا کر بولی تو نوفل نے ہلکے پھلکے انداز میں کہا، شعر تو شعر ہے، چاہے کسی کے دل کو لگے یا دماغ کو۔ مجھے جانے دو اب یار، موہت نے اپنی طرف سے بہت آہستگی کے ساتھ ابرار سے کہا، مگر اسے پتا تھا کہ وہ سبھی اسے پھانسنے کے موڈ میں تھے۔ یہ دیکھو بھائی لوگ، ابھی سے دغا بازی شروع ہو گئی ہیں، اس سے پوچھو اب کون سا کیس پڑھنا ہے جا کر۔ زوہا میر بنام معید حسن، عماد نے آواز لگائی تھی۔ بکواس مت کرو، وہ ہنس دیا تھا۔ اوہو، گن لو اب، یہی دانت دیکھنے اور گننے کی حسرت تھی کبھی۔ یا تو یہ زوہا سے شادی کی خوشی ہے یا پھر صدمہ، تیسری تو کوئی بات ہی نہیں ہو سکتی۔ ابرار نے تیقن کے ساتھ کہا تو معید نے لب بھیجتے ہوئے اسے ہلکا سا گھور کر دیکھا تھا۔ شادی سے پہلے سبھی ایسے ہی بھاؤ کھاتے ہیں، نعمان نے انکشاف کیا تھا، اور پھر بعد میں سب ہماری صبا کی طرح ہو جاتے ہیں، بے وفا۔ عماد نے صبا کو کچھ یاد دلانے کی کوشش کی تو وہ اسے آنکھیں دکھانے لگی۔ یہ معید بھائی ہی کا حوصلہ ہے جو ابھی آپ کے قابو میں ہے، بلکہ نکاح میں ہے محترمہ، اس نے ہنستے ہوئے نوفل کو بتایا تھا۔ وہ سب آپس میں مذاق میں مگن تھے اور ادھر نوفل احمد کا دل پھر سے دھڑا دھڑ چلنے لگا تھا۔ ایک بار پھر سے رنگ و نور سے بھری رات میر ہاؤس کا مقدر بنی تھی۔ تمام انتظامات بہترین کرنے پر بھی انس کو بات بات میں معید کی کمی محسوس ہو رہی تھی۔ کیا یار، دولہا بن کے کیا انسان کسی کی ذرا سی مدد بھی نہیں کر سکتا؟ وہ چڑ کر رہ گیا۔ تایا جان کا سخت سے آرڈر تھا کہ معید سے ایک تنخواہ بھی دہرانہ کرایا جائے، کم از کم نکاح تک، اور ادھر میر ہاؤس میں ایک ہنگامہ سا مچا ہوا تھا۔ کیا مصیبت ہے یار، اگر گھر میں ایک آدھ باتھ روم اور بنا دیا جاتا تو کوئی قیامت نہیں پڑتی۔ ہر کمرے کے ساتھ اٹیچ باتھ ہونے کے باوجود جب لائبہ کو کوئی بھی باتھ روم خالی نہ ملا، اسے میر ہاؤس کی غلط کنسٹرکشن کا شدت سے احساس ہوا تھا۔ تو گھر سے نہا کے آتی نا، عائشہ نے بڑی بے رحمی سے جواب دیا تو وہ دانت پیس کر بولی، 1 ہفتے پہلے آ رہی ہوں اور نہا کے آتی، تمہاری طرح سال کے سال نہانے کی عادت نہیں ہے مجھے۔ عائشہ اپنی بے ساختہ مسکراہٹ دبانے کے لیے پلٹ کر پھر سے باتھ روم کا بند دروازہ دیکھنے لگی، جہاں سے ہمراہ کی آمد کے کوئی آثار فی الحال تو پیدا نہیں ہو رہے تھے۔ جو بھی کہو، یہاں تو باری میری ہے، لائن میں لگنا پڑے گا، اس نے پلٹ کر کہا تو اسے بددعائیں دینا شروع کر دی۔ خدا کرے تم نہانے گھسو تو ٹنکی سے پانی ختم ہو جائے، گیزر آف ہو جائے، گرم پانی چلا جائے۔ شاباش ہے بھائی، یہ کیا نشہ نگاری ہو رہی ہے، جبکہ آج تو ترنم سے گانے کا موقع ہے۔ صبح سر پر تولیہ لپیٹے رف سے ہولے میں مگر بہت فریش سی اندر داخل ہوئی تھی۔ آج اگر مجھے کوئی باتھ روم خالی نہیں ملا تو میں شادی میں شریک نہیں ہوں گی، کہہ کے رکھ لو۔ لائبہ سخت جذباتی ہو رہی تھی۔ دیگر کزنز تیار ہو کر باہر لان میں موجود تھیں اور اسے قطعی برداشت نہیں ہو رہی تھی۔ اوفو، اتنا جذباتی ہونے کی ضرورت نہیں ہے، تم میرے کمرے میں جا کر واش روم یوز کر سکتی ہو، سوا نے اس کی جذباتی تقریر پر ہنسی روکتے ہوئے کہا اور سر پر سے تولیہ اتارتی اسے سہلاتے ہوئے بال خشک کرنے لگی۔ اور نوفل بھائی، وہ متذبذب ہوئی تو سوا نے اسے اطمینان دلایا، وہ تو کب کے شاعر لے کر فارغ ہو چکے ہیں، اب انہوں نے صرف چینج کرنا ہے۔ وہ بے پروانہ آزادی پا کر سر پر بھاگی تو دوسرے پورشن کا کوریڈور مڑتے ہی کسی سے اتنی زور سے ٹکرائی کہ اسے حقیقتاً دن میں تارے تو کیا چاند بھی دکھائی دے گیا۔ اگر جو دیکھا بھال کر چل لیا کرو تو اتنے فلمی ٹکراؤ نہ ہوا کرے۔ اس کی مسکراتی ہوئی آواز سماعتوں میں پڑی تو نیچے گری لائبہ کے حواس قدر ٹھکانے پر آئے تھے۔ تم بھی اگر بدمست ہاتھی کی طرح دن دناتے ہوئے نہ پھرو تو ایسے حادثات نہ ہوں، آ جانے والی نظروں سے دیکھتی ہوئی بولی تھی۔ آج کمال ہو گیا، وہ فلمی ہیروئن کی طرح اسے ٹکرا کر گری ہوئی تھی، مگر اس نے 1 منٹ کو رک کر اسے اٹھانے کی کوشش نہیں کی تھی، بلکہ جلدی پہ تیلی ڈالنے کی
सी हरकतें कर रहा था। उसने दिलचस्पी से उसका बराहीन सा रूप देखा था। अब उठ जाओगी या फिर क्रेन मंगवाऊँ? वो मुस्कुराहट दबाते हुए पूछ रहा था। लैबा तनतना कर उठी थी। क्रेन मंगवाना अपनी किसी होती सोती के लिए, अगर खबरदार जो आइंदा कभी मुझे टकराने की कोशिश भी की तो। अरे वाह, वो हैरान हुआ था। फिर उसका मजाक उड़ाते हुए बोला, एक से एक बेहतर लड़की आई हुई है बाहर। मेरा क्या दिमाग ख़राब है जो मासियों से उलझता टकराता फिरूं? क्या मैं तुम्हें मासी दिखाई दे रही हूँ? लैबा का दिमाग जैसे उबलने को था। गिरा कर बोली तो वो रुके बगैर बोला, सॉरी, शायद मैं कुछ गलत कह गया। आज तो बाजी प्यारी भी बहुत प्यारी लग रही है तुम्हारे मुकाबले में। लैबा के तो सर पे लगी तलु जा बुझी। तो फिर जाके देखो अपनी प्यारी को, मेरा दिमाग क्यों खा रहे हो? वो पाँव उटकती आगे बढ़ी तो उसने उसका हाथ थाम कर रोक लिया। लैबा ने बेख्तियार उसकी तरफ देखा, जिसके होठों पर हल्की सी मुस्कुराहट तो थी मगर उसमें शरारत का शायबा तक नहीं था। क्या कर रहे हो? वो उसकी नज़रों के इर्तिकाज से नर्वस होते हुए मिनमिनाई थी। जवाबन वो रसान से बोला, खुद ही तो कहा तुमने कि अपनी प्यारी को देखो, इसलिए। उफ। लैबा को लगा जैसे तमाम जिस्म उसके चेहरे पर सिमट आया हो। वो एक झटके से अपना हाथ उसकी गिरफ्त से छुड़ा कर पलटी और फिर भागने के ऐसे अंदाज में उसने सवा के कमरे में आकर दम लिया था। बदतमीज़, दिमाग ख़राब हो गया है क्या इसका? कितना बेबाक है। अगर कोई वहाँ जाता तो? उसका दिल अभी तक बेतरतीबी से धड़क रहा था। उसे चांद की अपने लिए पसंदीदी का अंदाज़ा तो था, मगर इन खुले अल्फाजों में इजहार का ये पहला मौका था। सो उसके हाथ पाँव फूल गए थे, मगर साथ ही साथ एक बेहद हल्का फुल्का सा एहसास भी दिल और जहन को अपनी गिरफ्त में लिए हुए था कि जो उसे प्यारा था उसे भी वो प्यारी थी। इससे बढ़कर दिल की तसल्ली और क्या हो सकती थी। वो गुनगुनाती हुई नहाने घुस गई। उल्टी सीधी सोचों और असाबी कशीदगी का नतीजा बुखार की सूरत निकला था और अब सबा मुतफक्किर सी उसके सर पर खड़ी थी। बहुत बेवकूफ़ हो तुम ज़ोई, कम से कम अपनी तबीयत की ख़राबी से आगाह तो करती। युवा निकाह के वक्त बीमार पड़ने की क्या तो क्या। वो थर्मामीटर से उसका बुखार चेक करते हुए उससे कह रही थी, क्या फ़ायदा होता? तुम समझती शायद ये भी कोई ड्रामा कर रही हूँ मैं। उसने बेतासुर अंदाज में कहते हुए आंखों पर बाजू रख लिया तो सबा चौंक कर उसे देखने लगी। मेरा दिमाग तुम्हारी तरह ख़राब नहीं है। बेवजह की टेंशन और फिजूल सोचों का नतीजा ऐसा ही होता है। वो उसकी हालत की तरफ इशारा करते हुए कह रही थी, ज़रूरी नहीं है कि जो तुम्हारे लिए फिजूल और बेवजह हो उसकी मेरे नज़दीक भी कोई अहमियत ना हो। वो तल्ख लहज़े में बोली तो सबा ने मानदाना अंदाज में कहा, बहरहाल सोहा, अब जबकि ये सब होने जा रहा है तो तुम्हें अपने जहन को टेंशन फ्री रखना चाहिए। एक तुम्हारी तबीयत की ख़राबी सब घर वालों की परेशानी का बायस बन सकती है। टेंशन में जहन को टेंशन फ्री रखना शायद तुम्ही को आता होगा। मैं इतनी माफूक अलफितरत नहीं रखती। वो चिढ़कर बोली तो सबा उसके पास बैठ गई। लेकिन हमारी तरबियत तो एक से माहौल में हुई है ना, हमारे अपने हमारे चाहने वाले एक ही है ना। इरमी से कहा तो बता नहीं क्या सोचकर उसकी आंखें भर आईं। फिर भी तुमने एक बार भी मेरी किसी बात का एतबार नहीं किया। अगर तुम कभी मुझे बताओ कि खुदा न करे नवल भाई तुमसे अच्छा सलूक नहीं करते तो उनकी पॉलिश पर्सनैलिटी और अच्छे बिहेवियर से कतई ना रखने पर तुम्हारी बात को फ़ौरन सच तस्लीम कर लूँगी, क्योंकि मैं तुम्हें अच्छी तरह जानती हूँ। उसने दबे हुए लहजे में कहा तो चंद सानियों के लिए सब वजह से सुनसी होकर रह गई। नादानिस्ती में वो उसके ज़ख्मों को फिर से ताज़ा कर गई थी। और मैं भी तुम्हें बहुत अच्छी तरह जानती हूँ, बल्कि तुम्हारी जज्बातियत और बेवकूफ़ी का मुझे अच्छी तरह पता है कि तुम्हारी किन बातों का मुझे एतबार करना चाहिए और किन का नहीं। उसने फ़ी अल्फौर खुद को संभालते हुए कदर बेपरवाही का तासुर दिया था, वरना दिल तो उसके औंधे ईमान ले आया था। तो फिर दफ़ा हो जाओ यहाँ से। वो लगती गुस्से में आ गई थी। ओके जी, तो हमारा एपिसोड यहाँ पे ख़त्म होता है और आज का एपिसोड तो फिर दफ़ा हो जाए यहाँ से। देखेंगे आगे क्या होगा। और इतना मतलब एकदम सडन रिएक्शन, वो एकदम से गुस्से में आ गई और इसने खुद की तबीयत भी ख़राब कर ली। मतलब मुझे लगता है ज़रा बहुत ज़्यादा सोचती है कि मतलब वो खुद को एकदम से बीमार कर लेती है या फिर इतना ज़्यादा डीप, इतना ज़्यादा ओवर थिंक करती है। ओके, तो हमें इतना भी नहीं करना चाहिए, हमें खुद की हेल्थ का ख्याल रखना चाहिए और ज़्यादा सोचना क्यों वाला आप यकीन रखें। और आज का एपिसोड काफ़ी अच्छा था। जो उनकी मस्तियाँ थी, उनकी बहस थी, वो सब अच्छी थी। और मतलब नौफल चिढ़ता रहेगा लेकिन जेलस होता रहेगा लेकिन बोलेगा नहीं। और ये एकदम से नया कपल आ गया हमारे में, चांद और लैबा। चलो देखेंगे आगे क्या होगा। और आपको अब तक कैसा लगा मुझे ज़रूर बताइएगा और प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और हमारे अकाउंट को फॉलो कर लीजिए। अब हम आपसे कल मिलेंगे। खुदा हाफिज़।